बारे में जानेंगे कि ये कौन थे। यफ्ता एक कस्बी का बेटा था। जब वो बड़ा हुआ तो उसके दूसरे भाइयों ने ये कहकर उससे अपने घर से निकाल दिया कि वो एक गैर औरत का बेटा है। और तब यफ्ता अपने भाइयों के पास से भागकर किसी दूसरे मुल्क में जाकर बसने लगा। वहाँ उसके पास शुहदा जमा हुए और उनका सरदार और ज़बरदस्त सुरमा बन गया। कुछ अर्सा के बाद जब बनी अम्मून ने इसराइलियों से जंग छेड़ दी तो जलादी बुजुर्ग तूब में यफ्ता के पास आए और कहने लगे कि तू चल कर हमारा सरदार हो ताकि हम बनी अम्मून से लड़ें। और वो यूं एक मायदा के तहत उनका सरदार बनने पर राजी हो गया। और खुदा ने उसके वसीला से बनी इसराइल को फतह बख्शी। मगर अफसोस कि उसने अपने जल्दबाजी से खुदा के हुजूर मन्नत मानी कि जो कोई अपने उससे पहले घर के अफराद में से मिले वो उसकी कुर्बानी खुदावंद के हुजूर गुजरानेगा। जब यफ्ता ने देखा कि वो अपने घर पहुंचा तो उसकी बेटी सबसे पहले खंजरी बजाते हुए और तबला बजाते हुए उसके इस्तकबाल को पहुंची और वो उसकी इकलौती बेटी थी। और जब उसकी बेटी को मालूम हुआ कि उसके बाप ने मन्नत मानी थी कि उसके घर के अफराद में से जो उससे पहले इस्तकबाल के लिए मिलेगा वो उस शख्स की सोहतनी कुर्बानी खुदावंद के हुजूर गुजरानेगा। तो उसकी बेटी ने कहा कि ए बाप, मुझे 2 माह की मोहलत दे कि मैं पहाड़ों पर अपनी दोस्तों के साथ जाकर अपनी जवानी पर मातम करूं। और वो अपनी सहेलियों के साथ मुख्तलिफ जगहों पर जाती रही, अपनी जवानी पर मातम करती रही। और ठीक 2 माह के बाद वो वापस आई और अपने बाप के साथ किया हुआ कौल उसने बाखूबी निभाया। और उसने कहा कि ए बाप, जो मन्नत तूने खुदावंद के हुजूर मानी थी मैं उस कुर्बानी को पूरा करने के लिए तैयार हूँ। और उसके बाप ने अपनी इस बेटी की कुर्बानी खुदावंद के हुजूर गुजरानी। और यफ्ता की हुकूमत 6 बरस तक रही। तो मज़ीद जानने के लिए अभी हम मिस्टर आसिफ के साथ मिलकर जानेंगे कि यफ्ता ने अपनी हुकूमत के दौरान कौन कौन सी खिदमात सर अंजाम दी। मसीह में आप सबको सलाम। आज आपने यफ्ता जलादी के बारे में सुना। आइए इसके बारे में मजीद जानते हैं कुछ सवालात और जवाबात के साथ। यफ्ता जलादी कौन था? यफ्ता एक दलेर और बहादुर मर्द था और एक फाहिशा का बेटा था। यफ्ता का बाप कौन था? यफ्ता का बाप जलाद था। जलाद की बीवी के बेटों ने यफ्ता के साथ क्या सलूक किया? जलाद के बेटों ने उसे घर से निकाल दिया क्योंकि वो दूसरी औरत का बेटा था। घर से निकलकर यफ्ता कहां गया? वो तूब के इलाके में जा रहा। यफ्ता किन लोगों का सरदार बना? यफ्ता जल्लाद के लोगों का सरदार और हाकिम बना। यफ्ता ने किन लोगों से लड़ाई की और फतहमंद हुआ? यफ्ता ने बनी अम्मून के लोगों से लड़ाई की और फतह हासिल की। यफ्ता ने खुदा से क्या दुआ की? यफ्ता ने खुदा से मन्नत मानी और कहा कि अगर तू बनी अम्मून को मेरे हाथ में दे दे तो मेरे घर के दरवाजे में जो कोई मुझे मिलने को बाहर निकलेगा वो खुदावंद का होगा। मैं उसकी सोख्तनी कुर्बानी गुजरानूंगा।
جب یفتہ مصفا میں اپنے گھر کو واپس آیا تو سب سے پہلے کون گھر سے باہر نکلا؟ جی، سب سے پہلے اس کی بیٹی گھر سے باہر نکلی۔ یفتہ کی بیٹی گھر سے باہر نکلتے ہوئے کیا کر رہی تھی؟ یفتہ کی بیٹی خنجریوں کے ساتھ ناچتی ہوئی اس کو ملنے آئی۔ یفتہ کے کتنے بچے تھے؟ یفتہ کی اکلوتی بیٹی تھی، اس کے علاوہ کوئی بیٹی یا بیٹا نہیں تھا۔ جب یفتہ نے اپنی بیٹی کو گھر سے باہر دیکھا تو کیا کیا؟ تو اس نے اپنے کپڑے پھاڑے اور بولا، ہائے ہائے بیٹی، تو نے مجھے پست کیا۔ یفتہ نے کتنی دیر کے بعد اپنی بیٹی کی قربانی دی؟ 2 مہینے گزرنے کے بعد۔ یفتہ کیسا آدمی تھا؟ بڑا دلیر اور بہادر مرد تھا۔ یفتہ کس کا بیٹا تھا؟ اس کی ماں اور باپ کون تھے؟ وہ فحشہ عورت کا بیٹا تھا۔ باپ جلاد تھا۔ یفتہ کو کیوں اس کے باپ کے بیٹوں نے نکالا تھا؟ کیونکہ انہوں نے یفتہ سے کہا کہ تیری میراث ہمارے باپ کے گھر میں نہیں، کیونکہ تو دوسری عورت کا بیٹا ہے۔ یفتہ کے پاس کیسے لوگ جمع ہوتے تھے؟ اس کے پاس لفنگے لوگ جمع ہوتے تھے۔ کون سے لوگ یفتہ کے پاس گئے کہ وہ بنی امون کے ساتھ لڑائی کرے اور ہمارا سردار ہو؟ جلاد کے بزرگ جمع ہوئے۔ یفتہ نے جلاد کے بزرگوں سے کیا کہا؟ یفتہ نے بزرگوں سے کہا کہ اگر خداوند انہیں میرے قابو میں کر دے تو کیا میں تمہارا سردار ہوں گا؟ جب یفتہ جلاد کے بزرگوں کے ساتھ چلا تو لوگوں نے اس کے ساتھ کیا کیا؟ لوگوں نے اسے اپنا سردار اور حاکم مقرر کیا۔ جلاد نے یہ ساری باتیں کس مقام پر کہیں؟ مصفا کے مقام پر۔ یفتہ نے خدا سے کیا منت مانی تھی؟ یہ کہ جب میں بنی امون کے پاس سے سلامتی کے ساتھ پھروں تو جو میرے گھر کے دروازے میں سے جو کوئی مجھے ملنے کو باہر نکلے گا وہ خداوند کا ہوگا۔ جب یفتہ مصفا میں اپنے گھر کو واپس آیا تو کون اس کے گھر سے پہلے نکلا؟ اس کی بیٹی، وہ اس کی اکلوتی بیٹی تھی۔ جب اس کی بیٹی باہر نکلی اور اسے دیکھا تو اس کے کیا جذبات تھے؟ اس نے اپنے کپڑے پھاڑے اور بولا، ہائے ہائے میری بیٹی، تو نے مجھے کیوں بہت پست کیا۔ یفتہ کی بیٹی نے اپنے باپ کو کیا کہا؟ اے میرے باپ، اگر تو نے خداوند کے لیے منت مانی ہے تو جو کچھ تیرے منہ سے نکلا ہے تو اس کے مطابق میرے ساتھ عمل میں لا۔ یفتہ کی بیٹی نے کتنی مہلت اپنے باپ سے مانگی تھی؟ 2 مہینے، تاکہ اپنی سہیلیوں کے ساتھ کوہستان میں اپنے کنوار پن پہ روئے۔ ہر سال اسرائیل کی بیٹیاں کتنے دن جلاد کی بیٹی پر نوحہ کرتی ہیں؟ 4 دن کے لیے۔